बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 13 मार्च 2021 बरोज़ हफ्ता सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी गैर मुल्की हैं, सऊदी अरब के बदलते हालात से परेशान हैं, बर वक्त खबरों पर नज़र रखना चाहते हैं तो इन्फो टीवी चैनल आपके लिए लाता है ऑथेंटिक खबरें। तो सब्सक्राइब कीजिए, घंटी के निशान को दबाइए ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट्स पहुँच सकें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम खबरें शामिल होंगी जो आपके लिए जानना बेहद ज़रूरी है, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं आज शाम की पहली खबर के साथ। मास्क की पाबंदी कितनी ज़रूरी और जुर्माने की अदम अदायगी पर मसाइल का सामना। सऊदी अरब में कानून पर अमल दरामद फौरी और जामे अंदाज में किया जाता है। कानून शिकनी करने वाला खा कोई भी हो वो मुकर्रर सज़ा पाता है। दुनिया भर में कोरोना वायरस की वजह से हालात इंतहाई मखदूश हैं। मुतअद्दिद ममालिक में सफरी पाबंदियाँ आयद हैं। इस मामूली वायरस ने ज़िंदगी को एक तरह से महदूद करके रख दिया है। मुमलिकत में कोरोना के आगाज़ में हुकूमती इदारों की जानब से एहतियाती तकाज़े के तौर पर मुल्क भर में कर्फ्यू और लॉकडाउन लगाया गया ताकि इस वबा पर काबू पाया जा सके। वज़ारत सेहत और दीगर इदारों ने जामे अंदाज में काम किया, जिसकी वजह से सऊदी अरब का शुमार उन मुल्कों में होने लगा जहाँ इस वबा से होने वाले नुकसानात दीगर मुल्कों के मुकाबले में इंतहाई कम थे। वीगो ट्रैवल ब्लॉग की जानब से गुज़श्ता साल कोरोना के हवाले से किए जाने वाले सर्वे में सफरी एतबार से कोरोना से महफूज ममालिक में सऊदी अरब को पहला नंबर दिया गया, जबकि मुशर्क़े वस्ता की सतह पर भी मुमलिकत अव्वलीन नंबर पर है और पूरी दुनिया में छठे नंबर पर सऊदी अरब का शुमार किया गया। वज़ारत सेहत की जानब से कोरोना वायरस पर काबू पाने के लिए हर सतह पर बेहतरीन इक़दाम किए गए, जिनमें तशख़ीस से लेकर इलाज के तमाम मराहिल हुकूमती इदारों की सरपरस्ती और निगरानी में वो किए जाते हैं। मुमलिकत में कर्फ्यू और उसके बाद लॉकडाउन के मराहिल भी गुजर के बाद हुकूमती इदारों की जानब से मरहलावार पाबंदियाँ उठाई जाने लगीं। सऊदी वज़ारत सेहत की जानब से पेश की जाने वाली एहतियाती तदाबीर पर अमल कराने के लिए वज़ारत दाखिला ने जामे प्रोग्राम का आगाज़ किया, जिसके तहत हर उस शख्स को जो घर से बाहर निकलता है मास्क का इस्तेमाल लाजमी करार दिया गया। मास्क के बगैर घरों से निकलने वालों पर जुर्माने का ऐलान किया गया। अवामी मकामात पर मास्क के बगैर घूमने वालों पर कानून के मुताबिक 1000 रियाल जुर्माना आयद किया जाता है। खिलाफ वर्जी पर आयद किए जाने वाला जुर्माना बगैर किसी तखसीस के होता है। इसमें सऊदी या गैर मुल्की में कोई फ़र्क नहीं होता। कानून के मुताबिक अवामी मकाम पर मौजूद किसी शख्स ने अगर मास्क ठीक तरह से ना पहना हो तो वो भी मास्क खिलाफ वर्जी के ज़ुमरे में शामिल होता है, जिस पर 1000 रियाल जुर्माना आयद किया जाता है। मास्क की पाबंदी कराने के लिए वज़ारत दाखिला की जानब से कानून नाफिज करने वाले इदारों को भी एहलकारों को इख्तियार दिया गया है कि वो मास्क की खिलाफ वर्जी वालों को जुर्माना कर सकते हैं ताकि कानून पर अमल दरामद किया जा सके। कोरोना वायरस से बचाव के लिए मास्क ना इस्तेमाल करने वालों पर किया जाने वाला जुर्माना वज़ारत दाखिला के मरकज़ी कंट्रोल सिस्टम में फीड किया जाता है, जिससे उस शख्स की पर्सनल फाइल में खिलाफ वर्जी दर्ज हो जाती है। मास्क खिलाफ वर्जी पर जुर्माना अदा न करने से वक्ती तौर पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मगर जब भी किसी सरकारी काम को करना हो यानी इकामा की तजदीद, छुट्टी या खरूज नहाई और इसके अलावा ड्राइविंग लाइसेंस की तजदीद, और इस वक्त तक ये सब कुछ मुमकिन नहीं होता जब तक जुर्माना अदा ना कर दिया जाए। वज़ारत दाखिला की जानब से मास्क के अलावा किसी भी खिलाफ वर्जी को चैलेंज करने का भी सारिफ को हक दिया जाता है। इस सिलसिले में अगर कोई ये समझता है कि उसका चालान गलत हुआ है तो वो अपील दायर करने का इख्तियार रखता है। अपील दायर करने के बाद मुकर्रर मुद्दत में उसे कमेटी के सामने पेश होकर अपने दावे को साबित करना पड़ता है। सैकड़ों जाली डिग्रियां पकड़ी हैं सऊदी इंजीनियर कौंसिल। सऊदी इंजीनियरिंग कौंसिल ने कहा है कि 2020 के दौरान इंजीनियरिंग की 725 जाली डिग्रियां पकड़ी हैं। इंजीनियरिंग के पेशों के कानून के हवाले से 2000 से ज़्यादा खिलाफवर्जियाँ रिकॉर्ड पर आई हैं, जबकि 16,887 से ज़्यादा ऐसे सर्टिफिकेट सामने आए हैं जिन्हें सऊदी अरब के मुतल्लिका इदारे तस्लीम नहीं करते। अल अरबिया नेट से बात करते हुए सऊदी इंजीनियर कौंसिल के सेक्रेटरी जनरल फरहान अल शिमरी ने कहा कि सऊदी अरब में 2614 इंजीनियरिंग कंसल्टेंसीज हैं। इनके दफातर सऊदी अरब के 13 इलाकों में फैले हुए हैं। सबसे ज़्यादा इंजीनियरिंग कंसल्टेंसी रियाद रीजन में 934, मक्का 682, अलशर्किया 373 और हदूद शुमालिया में वो 16 हैं। एजेंसीज में रजिस्टर्ड इंजीनियर की कुल तादाद 1,86,546 है, जिनका ताल्लुक मुस्लिम मुल्कों से है।
رجسٹرڈ ٹیکنیشین کی تعداد 1,62,410 ہے۔ الشمری نے بتایا کہ انجینئرنگ کونسل نے پچھلے سال انجینئرنگ کے حوالے سے 2,000 سے زیادہ خلاف ورزیاں 2020 کے دوران ریکارڈ کی ہیں۔ سعودی انجینئرنگ کونسل نے انسپیکٹرز نے 147 چھاپے مارے ہیں۔ انسپیکٹرز کمیٹی خلاف ورزی پر ایک یا اس سے زیادہ سزائیں دے سکتی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ 16,887 سے زیادہ انجینئر اور ٹیکنیشین کے ایسے سرٹیفکیٹ پکڑے ہیں جن کو سعودی عرب تسلیم نہیں کرتا۔ غیر ملکی کارکنوں نے سعودی عرب کے متعدد شہروں اور علاقوں میں فرضی کالج اور یونیورسٹی سے جاری کردہ سرٹیفکیٹ پر بھی کام کرتے ہوئے پکڑے گئے ہیں۔ ہرمین ٹرین کے لیے آن لائن بکنگ پیر سے شروع۔ ہرمین ٹرین انتظامیہ نے مسافروں سے کہا ہے کہ وہ آئندہ پیر سے ہرمین ٹرین کے لیے آن لائن بکنگ کرا سکتے ہیں۔ بدھ 31 مارچ سے ٹرین دوبارہ چلنے لگے گی۔ یاد رہے کہ 21 مارچ 2020 کو نئے کرونا وائرس کو پھیلنے سے روکنے کے لیے سروس معطل کر دی گئی تھی۔ العربیہ نیٹ کے مطابق ہرمین ایکسپریس ٹرین انتظامیہ نے مسافروں سے کہا کہ وہ آئندہ پیر سے آن لائن بکنگ کرا سکتے ہیں۔ مکہ مکرمہ، مدینہ منورہ، کنگ عبداللہ اکنامک سٹی اور جدہ کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے آمد کے وقت ٹکٹ خریدے جا سکیں گے۔ سعودی عرب میں ہرمین ایکسپریس ٹرین کا منصوبہ مشرق وسطیٰ میں پبلک ٹرانسپورٹ کا سب سے بڑا اور دنیا کا چھٹا یہ ایک منصوبہ ہے۔ یہ 60 ارب ریال کی لاگت سے جدید ترین ٹیکنالوجی کی مدد سے تیار کیا گیا ہے۔ سعودی حکومت نے ہرمین ایکسپریس ٹرین سروس حج اور عمرہ زائرین، مقامی شہریوں اور غیر ملکیوں کی سہولت کی خاطر مہیا کی ہے۔ سائق خاص کا پیشہ کیسے تبدیل ہو سکتا ہے؟ سامعین، انفو ٹی وی کی جانب سے مختلف موضوعات پر سوالات ارسال کیے گئے ہیں جن کے جوابات سعودی عرب میں موجودہ امیگریشن قوانین کے تحت دیے جا رہے ہیں۔ یاد رہے کہ کل سے سعودی عرب میں نئے قانون میں جو تبدیلیاں ہیں وہ لاگو کی جا رہی ہیں۔ اس کے حوالے سے مزید تفصیلات کے بارے میں بھی آپ کو آگاہ کریں گے۔ آپ کے موجودہ سوالات میں مائف خان نے پوچھا ہے کہ میں 3 سال پہلے جیل کے ذریعے ڈیپورٹ ہوا تھا حروب کے کیس میں، اب دوبارہ کب تک سعودی عرب آ سکتا ہوں؟ پلیز جواب ضرور دیں۔ جیسا کہ حروب کے بارے میں کافی تفصیل سے مختلف ویڈیوز میں بیان کیا جا چکا ہے، یہاں مختصر طور پر آپ کو بتاتے ہیں کہ حروب کو 15 دن کے اندر آپ کینسل کرا سکتے ہیں، یعنی آپ کا کفیل اس کے بعد آپ کی جو فائل ہوتی ہے بلاک ہو جاتی ہے اور اس کے بعد آپ کو لیبر کورٹ میں اس کو پروف کرنا ہوتا ہے۔ جیسا کہ آپ نے کہا کہ ترحیل کے ذریعے ڈیپورٹ کیا گیا تھا تو اور اس کیس میں آپ کو گئے ہوئے ابھی 3 سال ہی ہوئے ہیں۔ یاد رکھیں کہ حروب کے الزام میں ڈیپورٹ ہونے والے غیر ملکیوں پر عائد کی جانے والی پابندی ڈیفرنٹ ہوتی ہے، 5 اور جبکہ بعض حالتوں میں 10 سال بھی ہوتی ہے اور ہر کیس کی الگ مدت ہوتی ہے۔ اس لیے آپ اپنا اقامہ نمبر، اپنا پاسپورٹ نمبر جوازات کے ای میل ایڈریس پر سینڈ کر کے وہاں سے اپنی پابندی کے بارے میں درست طرح سے معلوم کر سکتے ہیں۔ سہیل خان آفریدی کہتے ہیں میرا پیشہ سائق خاص ہے، اسے تبدیل کیسے کرا سکتا ہوں؟ سائق خاص یعنی فیملی ڈرائیور کا پیشہ وزارت محنت کے دائرے میں نہیں آتا۔ اس پیشے پر آنے والوں کے لیے لازمی ہے کہ وہ اپنے پیشے کے مطابق ہی کام کریں۔ فیملی ڈرائیور کے ویزے پر آنے والے کیونکہ پرائیویٹ کفیل کے زیر کفالت ہوتے ہیں، ان پر عام پیشوں کے اعتبار سے لیبر آفس اور سعودیزیشن کے قانون کی شک لاگو نہیں ہوتی، جبکہ دیگر پیشوں پر آنے والوں کے اقاموں کی تجدید کے وقت لیبر آفس کی فیس لاگو ہوتی ہے۔ اس لیے سائق خاص یا حارس منزلی، مزارع، جانسامہ، ہوم نرس اور وغیرہ کے ویزے پر جو افراد آتے ہیں وہ انڈیویجول یعنی کہ انفرادی ویزے کہلاتے ہیں، اس لیے ان کا قانون بھی مختلف ہوتا ہے۔ ان ویزوں پر جو افراد سعودی عرب میں مقیم ہیں ان کا پیشہ تبدیل نہیں ہوتا۔ مزید خبروں کی طرف بڑھتے ہیں۔ ہوائی فائرنگ کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل، شہری گرفتار۔ سعودی عرب میں ریاض پولیس نے دارالحکومت کے ایک رہائشی محلے میں ہوائی فائرنگ کرنے والے مقامی شہری کو گرفتار کیا ہے۔ سعودی خبرساں ادارے ایس پی اے کے مطابق پولیس ترجمان خالد القردس نے بتایا کہ مقامی ویڈیو وہ شہری کی وائرل ہوئی تھی۔ پولیس نے ویڈیو کی مدد سے شناخت کر کے شہری کو حراست میں لے لیا۔ شہر ترجمان نے بتایا کہ فائرنگ کرنے والا شہری عمر کے تیسرے عشرے میں ہے۔ اس کے قبضے سے ہتھیار اور نشہ آور اشیاء بھی ضبط کر لی گئی ہیں۔ آسمان کی بلندیوں کو چھوتی سعودی خواتین پائلٹ۔ سعودی عرب میں کچھ عرصہ پہلے تک خواتین اپنے کیریئر کا انتخاب کرتے وقت ایویشن انڈسٹری کو کبھی بھی ترجیح نہیں دیتی تھی۔ عرب نیوز کے مطابق سعودی حکومت کی جانب سے خواتین کو با اختیار بنانے کی غرض سے اصلاحات متعارف کروانے کے بعد سے خواتین نے ایسے پیشوں میں بھی قدم رکھنا شروع کر دیا ہے جن پر کئی دہائیوں سے مردوں کا غلبہ تھا۔ ایویشن انڈسٹری میں بھی پائلٹ خواتین کی تعداد میں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ ایویشن انڈسٹری میں 3 سعودی خواتین اپنی قابلیت کے لحاظ سے سب سے نمایاں رہی ہیں۔ ہنادی زکریا الہندی پہلی خاتون پائلٹ ہیں جنہیں سعودی عرب کے اندر کمرشل پروازیں چلانے کے لیے لائسنس جاری کیا گیا تھا۔
रवाया अल रिफ़ी बैन अल-अक़वामी परवाज़ चलाने वाली पहली सऊदी खातून पायलट हैं और जिन्होंने एयरबस 320 की परवाज़ मुत्तहिदा अरब अमारात से उड़ाई थी। इसके अलावा यास्मीन अल-मेमनी बतौर मावन पायलट कमर्शियल परवाज़ उड़ाने वाली पहली सऊदी खातून हैं। इन तीनों ख़वातीन पायलट्स का तज़किरा एविएशन इंडस्ट्री में दाखिल होने वाली नौजवान ख़वातीन के लिए हौसला अफजाई का बायस है। 26 साला राग़िब मजहर ने अरब न्यूज़ को बताया कि वो 10 साल की उम्र से एविएशन इंडस्ट्री में काम करने का ख्वाब देख रही हैं। राग़िब ने इस शोबे का इंतखाब अपने वालिद से मुतासिर होकर किया, जो एयरपोर्ट पर काम करते थे और अपनी बेटी को जहाज़ों के बारे में मालूमात देते रहते थे। ये था हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद खबरों के लिए हमारा रात 12 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।